बुलेटिन में खुशामदीद। पाकिस्तान पर क्लीन स्वीप के साए गहरे हो गए। पिंडी टेस्ट भी हाथों से निकल गया। बांग्लादेश की टीम को जीत के लिए सिर्फ 63 रन दरकार, 8 विकेटें बाकी। मेहमान टीम ने खाने के वक्फे तक 2 विकेट पर 122 रन बना लिए। आखिरी रोज पाकिस्तान बॉलर्स का कोई वार काम ना आ सका। कैच भी ड्रॉप हुए, रिव्यू भी नहीं लिए। पहले सेशन में कोई हिकमत अमली काम न आई। जाकिर हसन ने 40 और शादमान इस्लाम ने 24 रन की इनिंग्स खेली। कप्तान नजमुल हसन और मोमिनुल हक विकेट पर मौजूद हैं। नताइज जो भी हो, सीरीज खत्म तो चलो घर वापस। टेस्ट सीरीज के इख्तिताम पर गैर मुल्की कोचेज ऑस्ट्रेलिया रवाना हो जाएंगे। जैसन गैलेक्सी की सीरीज के इख्तिताम पर कल रवानगी शेड्यूल है। हाई परफॉर्मेंस कोच टिम नेल्सन भी ऑस्ट्रेलिया रवाना हो जाएंगे। दोनों कोचेज इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज के लिए कैंप से कबल वापस आएंगे। पाकिस्तान इंग्लैंड टेस्ट सीरीज का पहला टेस्ट 7 अक्टूबर से मुल्तान में शुरू होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं IMF की शराइत पर इक़दाम कर रहे हैं। कर्जों की मंजूरी से नया सफर शुरू होगा, लेकिन ये बात जहन में रखें, ये हमारा IMF का आखिरी प्रोग्राम होना चाहिए। मुल्क अपने पाँव पर खुद दौड़ेगा, खुद भागेगा। महंगाई का बोझ आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है। तरक्की और खुशहाली का सफर मुश्किल जरूर लेकिन नामुमकिन नहीं है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है। वफाकी काबीना के 10 निकाती एजेंडे की मंजूरी भी दे दी गई। अजहर फारूक से मजीद तफसीलात लेंगे। जी अजहर बताएगा। वफाकी काबीना ने 10 निकाती एजेंडे पर गौर किया है। वफाकी काबीना ने बैनुल मज़ाहिब हामी पॉलिसी की मंजूरी दी है। काबीना ने पाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान के मबैन गवादर और तुर्कमान बाशी बंदरगाहों के मबैन माही की मंजूरी दी। इसके साथ साथ वर्चुअल यूनिवर्सिटी के लिए इस्लामाबाद में जमीन की खरीदारी की मंजूरी दी। वफाकी काबीना ने तालीम बोर्ड के चेयरमैन जुनैद अखलाक के बतौर चेयरमैन बोर्ड मदद मुरादों में तस्दीक की मंजूरी दी। काबीना को मुल्क की माशी से डाल के हवाले की तब्दीली पर ब्रीफ की। अजहर फारूक इस हवाले से आगाह करे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अगर 9 मई के केसेस का मिलिट्री ट्रायल हो तो फौजी तहवील में ना दिया जाए। बानी PTI ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि यकीनी बनाया जाए कि 9 मई मुकदमात की समाअत सिविलियन अदालतों में हो। करामत भंडारी एडवोकेट के जरिए दायर दरख्वास्त में विफाकी सेक्रेटरी कानून दाखिला, IG इस्लामाबाद, IG पंजाब, IG जेल खाना जात और DJFIA को फरीक बनाया गया। साबिक विफाकी वजीर फवाद चौधरी ने तमाम मसाइल का हल ग्रैंड डायलॉग को करार दे दिया। मीडिया से गुफ्तगू में फवाद चौधरी ने कहा कि हुकूमत माहौल बनाए। बानी PTI मुज़ाकरात के लिए तैयार है। इस वक्त पाकिस्तान के सियासी और मुआशी हालात गैर मुस्तहकम है। सरकारी मुलाजमीन के बगैर इजाजत सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी गई। एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने विफाकी सेक्रेटरीज और दीगर हुकाम को अमल दरामद कराने की हिदायत कर दी। मरासले में कहा सरकारी मुलाजमीन बगैर इजाजत कोई मीडिया प्लेटफॉर्म इस्तेमाल नहीं कर सकते। सरकारी मुलाजिम बगैर इजाजत सोशल मीडिया की कोई भी ऐप इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। सरकारी मुलाजिम सोशल मीडिया पर राय का इजहार या बयानबाजी नहीं कर सकता। सरकारी दस्तावेज और मालूमात गैर मुतल्लिका अफराद के साथ शेयर नहीं की जा सकती। सरकारी मुलाजमीन अपनी सियासी राय से मुतालिक कोई चीज़ फॉरवर्ड नहीं करेंगे। मुलाजमीन सिविल सर्विस से मुतालिक नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल न करने के पाबंद होंगे। हुकूमती उमूर से मुतालिक गैर तस्दीक शुदा गुमराह कुन मालूमात के फैलाव का हिस्सा नहीं बनेंगे। सरकारी मुलाजमीन ऐसी राय या हकाइक बयान नहीं कर सकते जिससे हुकूमती साख मुतासिर हो। सरकारी मुलाजमीन को हुकूमती पॉलिसी, फैसलों, मुल्की खुदमुख्तारी और वकार के मुनाफी बात की इजाज़त नहीं होगी। खिलाफ वर्जी पर मिसकंडक्ट की कार्रवाई की जा सकती है। यहाँ पर आपको खबर देंगे कोयटा से, जिसके इलाके दीबा में फायरिंग से जख्मी सब इंस्पेक्टर अस्पताल में दम तोड़ गया। तफसीलात क्या है जानेंगे अब्दुल्ला मक्सी से। बताएगा अब्दुल्ला। जी बिल्कुल, ये कोयटा का वस्ती इलाका है किली देबा। यहाँ पे नामालूम अफराद ने फायरिंग किया। फायरिंग में जो सब इंस्पेक्टर था शहीद दश्ती का इन्वेस्टिगेशन थाने का, वहाँ पे वो इस वाक़े में जख्मी हुआ। हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया था, लेकिन वो जख्मों की ताब ना लाते हुए सब इंस्पेक्टर अमानुल्लाह जाबाग हो गए हैं। उनकी इस वाक़े के बाद पुलिस की भारी नफरी इलाके में मौजूद है और मजीद इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है कि वाक़या क्या था। जी बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला तफसीलात के लिए।
سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل محمد اکرم کو جاری شوکاز کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے جسٹس مرزا وقاص رؤف آج سماعت کریں گے۔ درخواست محمد اکرم کی اہلیہ میمونہ ریاض کی جانب سے دائر کی گئی ہے، جس میں سیکرٹری داخلہ پنجاب، آئی جی جیل خانہ جات، ڈی آئی جی اور سپرنٹینڈنٹ جیل کو فریق بنایا گیا، جبکہ محمد اکرم کی بازیابی سے متعلق درخواست بھی زیر سماعت ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں ریلوے کے ریٹائرڈ ملازم محمد حسن کا شناختی کارڈ بلاک کرنے کے ایک کیس کی سماعت جسٹس امجد علی سہتو نے کہا، نادرا والے خود لوگوں کے ریکارڈ میں رد و بدل کرتے ہیں، ان کی غلطی کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑتا ہے۔ 12 لاکھ پاسپورٹ سعودی عرب سے واپس بھیجے گئے، کوئی دیکھنے والا ہے؟ جب تک نادرا افسران کی مرضی شامل نہ ہو، کسی کی فیملی ٹری میں دوسرے خاندان کا بندہ کیسے شامل ہو سکتا ہے؟ عدالت نے 15 روز میں نادرا حکام کو شہری محمد حسن کے ریکارڈ کا جائزہ لینے کا حکم دیا۔ بارشوں کے بعد سندھ کے مختلف اضلاع سے پانی اب تک نہیں نکالا جا سکا۔ سجاول کا سول اسپتال بدستور بارش کے پانی میں ڈوبا ہوا ہے۔ اسپتال کے مرکزی دروازے اور سڑک پر پانی جمع ہونے کے باعث مریضوں، تیمارداروں اور اسپتال عملے کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اسپتال کی چھت کی حالت بھی خراب ہے، جگہ جگہ سے پلاسٹر اکھڑ رہا ہے۔ ٹنڈو محمد خان کے مختلف دیہات سے بھی پانی کی نکاسی نہیں ہو سکی ہے۔ جگہ جگہ برساتی اور گندے پانی کے تالاب بن گئے ہیں۔ مچھروں اور مکھیوں کے باعث وبائی امراض پھیلنے کا خدشہ ہے۔ کراچی میں بادل دوبارہ برسنے کو ہے تیار۔ سندھ بھر میں آج اور کل تیز بارشوں کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ مانسون ہوائیں مشرقی سندھ میں داخل ہونا شروع ہو گئیں۔ نئے مانسون سسٹم کے تحت کراچی میں کل گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ سکھر، لاڑکانہ، خیرپور، دادو، جیکب آباد، حیدرآباد، ٹھٹھہ، بدین، ٹنڈو علایار، ٹنڈو محمد خان، تھرپارکر، مٹھی، میرپور خاص، عمرکوٹ اور سانگڑ میں آج اور کل متعدل تیز اور کہیں کہیں موسلادھار بارشوں کا امکان ہے۔ اتفاق کرتا ہوں کراچی میں بارشوں کے بعد سڑکوں کا برا حال ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں سڑکوں کی بحالی کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کراچی کی سڑکوں کے معیار پر اب سمجھوتا نہیں ہوگا۔ سڑکوں کا معیار جانچے بغیر کسی کانٹریکٹر کو ادائیگی نہیں ہوگی۔ سڑکوں کا برا حال ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ میں اتفاق کرتا ہوں اور ہمیں اس کو امپروو کرنے کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ بارشوں کے فوراً بعد آئی ہیو ٹولڈ دی انجینئرز کہ کوالٹی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہو، نمبر 1۔ نمبر 2، میں نے ان کو یہ کہا کہ کوئی پیمنٹ کانٹریکٹر کی نہیں ہوگی جب تک تھرڈ پارٹی کنسلٹنٹ اس کو ویریفائی نہیں کرے گا۔ ان ٹھیکیداروں نے ڈیلیبریٹلی کوالٹی کو کمپرومائز کیا ہوگا، کوانٹٹی کو کمپرومائز کیا ہوگا، اس کو ہم پبلک بھی کریں گے، ان کو ہم بلیک لسٹ بھی کریں گے۔ 106 سڑکوں کے اوپر جہاں جہاں گڑھے پڑے ہیں کہ ان دا مین ٹائم ان کو بھر لیں۔ کراچی میں 25 ٹاؤن ایم سی کے ماتحت نہیں ہے۔ انڈر دا لا میں ماتحت ہوں اپنی کاؤنسل کے سامنے۔ وہ جو ٹاؤن کا چیئرمین ہے وہ ماتحت ہے اپنی کاؤنسل کے سامنے۔ These are two independent bodies. تو جو مین سڑک ہے وہ میری ریسپانسبلٹی ہے، اس پہ میں کام کروں گا۔ جو اندر کی گلی محلے کی سڑک ہے وہ ٹاؤن کی ذمہ داری ہے۔ وہ جو پیسہ ہے وہ خود اکٹھا کرتے ہیں، وہ ان کے اکاؤنٹ میں جاتا ہے اور اس کے اخراجات بھی وہ خود کرتے ہیں۔ کراچی میں بارش کے بعد شہر کی بیشتر سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہیں۔ شہر قائد کے معاشی ہب سائٹ ایریا اور اسے ملحقہ سڑکوں کی صورتحال بتا رہے ہیں آصف خان اپنی رپورٹ میں۔ شہر قائد میں حالیہ بارشوں کے بعد شہر کا انفراسٹرکچر بری طرح متاثر ہو گیا۔ سائٹ ایریا کے علاقے میں شیرشاہ سے گلبائی جانے والی مصروف ترین شاہراہ پر گہرے گڑھے پڑ گئے، جس کے باعث وہاں سے گزرنے والوں کو شدید دشواری کا سامنا ہے۔ پورا روڈ خراب ہے، پانیوں سے بھرا ہوا ہے، بارش ختم ہو چکی ہے، ابھی بھی یہ 1 مہینہ تک پانی یہیں پر رہے گا۔ ہم یہاں پہ آتے پیسنجروں کو اتارتے، کافی دفعہ یہاں رکشا کلٹی ہونے سے بچ گئے۔ بڑے بڑے گڈھے بنے ہوئے، پانی بھرا ہوتا ہے، گڈھوں کو پتہ نہیں چلتا ہے۔ سائٹ ایریا کی سڑکیں بارش سے پہلے ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھیں، لیکن حالیہ بارشوں نے میٹروویل جانے والی سڑک کی حالت مزید ابتر کر دی۔ جہاں بھی جائیں گڈر نالے کھلے پڑے ہوئے، فیملیز بائکس پہ جاتی ہیں، مریض ہاسپٹل جاتے ہیں تو وہ ہاسپٹل پہنچنے سے پہلے وہ بیچارے گڈر میں یا گڈھے میں گرے ہوتے ہیں۔ یہاں میرے ایکسیڈنٹ ہوا ہے، گاڑی کے پیچھے مال گاڑی بھی خراب ہو گیا۔ شہر میں بارشوں کے بعد سڑکوں کی خستہ حالی کے باعث ٹریفک جام اور حادثات معمول بن گئے۔ بیشتر شہریوں کی گاڑیاں ٹوٹی ہوئی سڑکوں کے باعث خراب ہونے لگیں۔ حالیہ بارشوں نے شہر کی سڑکوں کو تباہ کر دیا۔ کیمرامین یعقوب بلتی کے ساتھ محمد آصف خان، ARY نیوز، کراچی۔ جماعت اسلامی کراچی نے اختیارات کی نچلی سطح پر منتقلی کے لیے عدالت جانے کا اعلان کر دیا۔ منم ظفر کہتے ہیں سندھ حکومت اختیارات نچلی سطح پر منتقل کرنے کے لیے تیار نہیں، لیکن بات کرتے ہیں صوبوں کو شیئر دیا جائے۔ جعلی طریقے سے
चीजों को आगे बढ़ाया जा रहा है। करप्शन का धंधा है, लूट मार है और हर तरीके से कोशिश यही है कि माल बनाया जाए। कचरा उठाने का काम सिंध गवर्नमेंट के जरिए, पानी का काम, वाटर एंड सेवरेज का काम सिंध गवर्नमेंट के जरिए। आप टाउन और यूसी की सतह पर इख्तियारात देने के लिए तैयार नहीं हैं और आप बात करते हैं कि सूबों को उसका शेयर दिया जाए। जो आप लोगों को ज़िली सतह पर, निचली सतह पर इख्तियारात नहीं दे रहे, इसके खिलाफ जमात इस्लामी इंशाअल्लाह ताला कोर्ट में जाएगी। हम अदालतों में भी आपका पीछा करेंगे, सड़कों पर भी, चौक और चौराहों पर भी आपका पीछा करेंगे और इन जालिम हुक्मरानों से अपना हक लेंगे। कौमी असम्बली इजलास में ले चलेंगे। बैरिस्टर गौहर इस वक्त इज़हार ख्याल कर रहे हैं। इस किस्म का पावर आ जाएगा, किसी के पास कोई इख्तियार नहीं होगा कि जज मुझे सजा दे दे तो मैं उसके खिलाफ कहाँ जाऊँ, किस पे अपील जाऊँ। ये भी सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि आर्टिकल 8 यही प्रोवाइड करता है कि लॉज इस्लामी हो और उनमें ये प्रोवाइड था कि एक राइट ऑफ अपील इस्लामी राइट है। तो ये बिल्कुल ही रिपील मांग रहा है। आप रिपील के लिए चूंकि ये रिपील मांगे, इसकी इजाजत ना दे, ये बेशक दूसरा बिल लेके आए जिसमें ये अमेंडमेंट चाहता वो कर दे, इसकी इजाजत नहीं है। मेरी रिक्वेस्ट होगी ये बिल्कुल उसके मुतसादिम। गौहर साहब, मैं आपको बताऊं कि हमारी कोशिश ये है कि गवर्नमेंट के पास स्ट्रेंथ है टू अपोज द बिल्स, और अगर गवर्नमेंट अपोज करना शुरू कर दे, हम ये कहते हैं कि एक दफ़ा अगर कमेटी में चले जाए, वहाँ डिलिब्रेशन हो जाए, उसके बाद कमेटी जनाब स्पीकर एक चीज नहीं मैं बताता हूँ। मैं रीज़न ये है कि अभी जिस तरह सुहेल साहब ने बिल दिया और अगर ये अपोज करते तो फिर रह जाना, तो हम हमारी ख्वाहिश वो अमेंडमेंट मैं कह रहा हूँ कि कमेटी में जाने दें। ये चूंकि एक प्रॉब्लम है, ये वो कह रहे हैं अमेंडमेंट, मैं कह रहा हूँ आप इसको नामू कर दे, ये विड्रॉ कर ले खुद, रिपील ना करवा दे। आप टाइम क्यों वेस्ट करें जनाब स्पीकर? पार्लियामेंट्री आप कमेटियों को भेजते हैं, कमेटी में लोग आ जाते हैं, खर्चे हो जाते हैं। इस तरह तो नहीं है कि बस जस्ट बीइंग अ बिजी बॉय बंदा प्रेजेंट कर ले, ये अमेंडमेंट कर ले जरूर। ये रवायत ना डालें, फिर ये ऑब्जेक्ट होने शुरू हो जाएंगे यहाँ से बिल के जी अपोजिशन के नहीं डालने, तो ये रवायत नहीं जनाब स्पीकर देखें, वो मैं आपको अगर बताऊंगा, इंडिया में सिंस 1952 अंटिल नाउ सिर्फ 14 प्राइवेट मेंबर बिल पास हुए। टू पास अ बिल इट्स नॉट एन इजी टास्क। नहीं, मगर हम इनकरेज करते हैं कि प्राइवेट, वो नहीं, वो एक्सपर्ट है, उसका मैं अभी बताऊंगा। एक और बिल आ रहा है, मैं उसमें आपसे इजाजत मांगूंगा, आपको मैं बताऊंगा। ये ना मूव कर ले, रिपील ना करे, रिपील पे टाइम वेस्ट होगा, वहाँ डिस्कस हो जाएगा, सब कुछ होगा। ये अमेंडमेंट का बिल मूव कर दे, अमेंडमेंट का बिल मूव कर दे। तशरीफ रखें नूर आलम साहब। बिल अमेंडमेंट ये कर दे कि मैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस में। ठीक है जी। ऑनरेबल स्पीकर, मैं देखें, मैं इदारों का एहतराम करता हूँ, ऑनरेबल जजेस का भी एहतराम करता हूँ, लेकिन आप जरा प्लीज पढ़ लें। बैरिस्टर साहब प्लीज, ऑल यू जस्ट रीड द लास्ट लाइन, तशरीफ रखें, काइंडली रीड इट। हो गई बात। ऑनरेबल सर, let me read the last line. It is proposed that the said ordinance may be repealed until the subtitle law is made by the parliament. यानी मैंने ये उसमें कहा है कि पार्लियामेंट दूसरा कानून उसके साथ वो करे। मेहरबानी फरमा। कौमी असेंबली का इजलास जारी, आगे बढ़ेंगे। एस्टैब्लिशमेंट समेत सबसे मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ। एस्टैब्लिशमेंट से कहूँगा कि आइन की बालादस्ती के लिए हमसे बात करे। महमूद खान अचकज़ई का वज़ीर दिफा को जवाब, कहा मुल्क के लिए सब मिलकर बैठें, कोई किसी की गोद में नहीं पला है, एक दूसरे को ताने ना दें, मिलकर हल निकालें। नवाज शरीफ का बयान आया, सब बैठकर बात करें। मियां साहब मुज़ाकरात की बात करते हैं, पीछे से छुरियां मारते हैं। असद कैसर और ख्वाजा आसिफ के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। पीटीआई रहनुमा ने कहा 80 साल उम्र है और इस किस्म की बातें कर रहे हैं, आपको शर्म आनी चाहिए। महमूद खान अचकज़ई को बानी पीटीआई ने मुज़ाकरात का मैंडेट दिया। उनके हुकूमत से मुज़ाकरात पर कोई एतराज़ नहीं। पीटीआई रहनुमा असद कैसर की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू, बोले अचकज़ई साहब खुद कह चुके कि वो इस्टेब्लिशमेंट समेत तमाम स्टेक होल्डर से बात करेंगे। हुकूमत राब्ता करे तो क्या आप मुज़ाकरात के लिए तैयार है? वो अगर करता है, उसने अभी फ्लोर पे भी कहा है अचकज़ई साहब ने कि हम मुज़ाकरात सबसे करेंगे, और इवन उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट इदारों से भी कहा कि आपसे भी मुज़ाकरात करेंगे। अचकज़ई साहब मुहतरम है, तो हमारे अलायंस का हेड भी है, तो अगर वो कुछ काम करना चाहते हैं और उसके पास कोई एजेंडा है काबिल अमल, तो उस पर जो है ना हम फिर डिस्कस करेंगे। लेकिन वो हमें उसको नहीं रोक रहे या उसके ऊपर हमारा कोई इतराज नहीं है कि कोई मुज़ाकरात वो कर रहे हैं। हमारा तो बिल्कुल वाज़ेह मौक़िफ़ है, जो भी हो वो कानून और आइन के अंदर हो। हमें आइन में तो एस्टैब्लिशमेंट का कोई रोल नहीं है सियासी। उसके साथ तो हम ये बात कर सकते हैं ना कि आप अपने कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ तक महदूद रहे।
اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے، لیکن ان سے بات نہیں ہو سکتی جو کہتے ہیں کہ ہماری بات صرف اسٹیبلشمنٹ سے ہوگی۔ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے، انہیں کوئی این آر او نہیں دے سکتا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما جاوید لطیف کی پروگرام آف دا ریکارڈ میں گفتگو، کہا نون لیگ کے اجلاس میں پی ٹی آئی سے بات کرنے کی کوئی گفتگو نہیں ہوئی۔ کی بات ہے تمام پولیٹیکل فورسز کو بات کرنی چاہیے، ان سے نہیں بات ہو سکتی جو کہتی ہیں کہ ہماری بات تو صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ سے ہوگی، ان کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے، ان کو کوئی این آر او نہیں دے سکتا۔ جو مسلم لیگ نون کا اجلاس ہوا، کسی جگہ بھی یہ بات نہیں کی گئی کہ پی ٹی آئی سے بات کی جائے، کسی کے ذمہ نہیں لگایا گیا کہ وہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کرے گا، قطعاً یہ نہیں کہا کہ مذاکرات پی ٹی آئی سے ہونے چاہیے، اپوزیشن کی جماعتوں سے ہونے چاہیے۔ محمود اچکزئی صاحب کی بات کر رہے ہیں، آئین قانون سے ماورا جو قوتیں ہیں ان سے مذاکرات کی بات نہیں کی۔ اب پی ٹی آئی ان کو کتنا اختیار دیتی ہے نہیں دیتی، یہ پی ٹی آئی کا یا اس اتحاد کا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ نہیں۔ پی ٹی آئی میں شمولیت کا ابھی فیصلہ نہیں کیا، بات چیت چل رہی ہے، انتظار کریں۔ سابق گورنر سندھ محمد زبیر کی پروگرام خبر میں گفتگو، ایک سوال پر کہا پاکستان کے عوام کا مفاد میں مسلم لیگ نون کو قربانی دینی چاہیے۔ یہ کہیں کہ جی بات کریں آپ پی ایم ایل این کی حکومت سے، تو پی ٹی آئی والے رائٹلی سو یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم ان کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے۔ پی ایم ایل این شوڈ سیکریفائز، یہ نہیں ان کو کہنا کہ جی ہاں مینڈیٹ چوری کر کے آئے، ہم ٹھیک ہے ان کی بات اس طرح سے نہیں مانتے، ہم کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے کچھ گیو اینڈ ٹیک کرتے ہیں، آپ مطمئن نہیں ہیں، ہم گیو اینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، 1-1.5 سال کا پیریڈ لیتے ہیں، الیکشن کمیشن کو ریکنسٹیٹیوٹ کرتے ہیں جس میں سب کی سیٹسفیکشن ہوگی۔ پی ٹی آئی کی طرف سے کیا آئے گا؟ آئی تھنک دس ول بی اے بگ سیکریفائس آف دا پارٹ آف پی ٹی آئی ٹو ایکسیپٹ دیٹ پروپوزل، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ضرور یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ پکڑ دھکڑ ہوئی ہے، جس طرح عمران خان صاحب کے اوپر جو کیسز ہیں، خاص طور پر وہ کیسز جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، عدت کا کیس اینڈ سو فورتھ، اور جو نہیں ابھی کمپلیٹ ہوئے، چاہے وہ May 9 کے حوالے سے، اینڈ آئی تھنک اس کے لیے جوڈیشل کمیشن بنائے بیکاز اٹ از بگ ایونٹ May 9، لیکن اس کو پولیٹیکل پروسیس کے لیے یوز نہیں کرنا چاہیے کہ جیسے ہی آپ پھنس گئے کہیں تو آپ نے کہا May 9۔ پی ٹی آئی کب جوائن کر رہے ہیں زبیر صاحب؟ ابھی فیصلہ نہیں۔ زبیر عمر صاحب کی شمولیت پی ٹی آئی میں تب ہوگی جب عمران خان صاحب باہر آئیں گے؟ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات ہوئی ہے۔ ترجمان کا بتانا ہے کہ ملاقات میں باہمی اور علاقائی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ امریکی مشن پاکستان جوناتھن لالی، افغان پناہ گزینوں، معاشی شعبوں اور مزید امور پر گفتگو کی گئی۔ راجہ محسن اجاز سے مزید تفصیلات لیں گے، بتائے گا راجہ محسن۔ دیکھیے، امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات کے دوران دونوں فریقین کے درمیان وسیع باہمی اور علاقائی امور سمیت جو افغان پناہ گزینوں کا ایشو ہے اس پر تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ معاشی شعبوں میں تعاون، سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی اور علاقائی تعاون پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اس موقع پر جو امریکی سفیر ہیں ان کی جانب سے جو نائب وزیر اعظم نے جو اپنے خیالات کا اظہار کیا اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اجلاس سے متعلق، امریکی سفیر کی جانب سے اس کا بھی خیر مقدم کیا گیا، اور اس موقع پر پاکستان اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں غیر مستقل رکن کی حیثیت سے اپنی مدت کا آغاز کرنے جا رہا ہے۔ تو امریکی سفیر ٹھیک ہے، راجہ محسن اجاز اس حوالے سے آگاہ کرے تھے، شکریہ آپ کا۔